ये जो टॉपिक रखे थे लेक्चर की टॉपिक, बेसिकली वो टॉपिक ये था कि डिसऑर्डर्स ऑफ शून्य शबाब बताए थे, लेकिन एक्चुअली वो हेडिंग, उसकी जो कैप्शन सही नहीं था। कैप्शन हमने ये सोचे थे कि जब तक आप ऑर्डर नहीं पढ़ेंगे तब जब तक आप डिसऑर्डर भी नहीं पढ़ सकते, तो ये होना चाहिए कि ऑर्डर्स एंड डिसऑर्डर्स ऑफ शून्य शबाब एज पर यूनानी। जब तक हम सही नहीं समझेंगे तब गलत समझ में नहीं आएंगे। डायरेक्ट हमने सब गलती पढ़ेंगे तो सही नहीं समझ में आती। तो वो हिसाब से जब तक हम नॉर्मल नहीं पढ़ते हमको अब नॉर्मल समझ में नहीं आता। तो मैंने टॉपिक रखने की वजह ये है कि हमने लास्ट लेक्चर्स में, जो लास्ट लेक्चर हमने लिया तो हमारा जो कंसेप्ट था उसके अंदर मैनेजमेंट ऑफ पेडियाट्रिक। तो ये जो चार एज ग्रुप है, शिन्ने नमू शिन्ने शबाब कहोलतन शेखोखत, ये चारों उम्र के जो उमूमी मिजाज और उसकी मैनेजमेंट, उसकी उसकी नॉर्मलसी क्या है या उसकी अबनॉर्मलिटी क्या है, इसका नॉर्मल क्या है, जब तक हम ये नहीं समझेंगे तो हमको आगे थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाती है। तो वो इतिबार से मैंने क्या समझा कि एक जो टॉपिक जो है ना वो थोड़ा रूटीन होना चाहिए, रैंडमली नहीं होना चाहिए। तो तुमने थोड़ा डिस्कस किया कि ये टॉपिक ऐसा है कि हम बरसों, मतलब महीना महीना लेके हम उसको कंटिन्यू कर सकते हैं, लेकिन अपना मकसद ये नहीं कि लंबा चौड़ा लेक्चर देना नहीं। मकसद है इसकी इसकी मेन अहम चीज हमको समझना है। अब ये जो शिन्ने शबाब है, जैसे शिन्ने नमू के बाद में, तो सबसे पहले शिन्ने शबाब में हम दाखिल करने, शिन्ने शबाब एक्चुअली वो एज है जिसके अंदर हरारत की गलबा होते हैं और रुतूबत थोड़ा कम रहते कंपैरेटिवली। दोनों हर रतबी है वो, मिजाज के एतबार से हवा यानी कि दम्भी मिजाज है वो शिन्ने शबाब। तो हरारत भी रहते हैं, रुतूबत भी रहती है। रुतूबत के मुकाबले हरारत कम है। अब शिन्ने शबाब में भी हार रहता भी है, लेकिन उसके अंदर रुतूबत की गलबा है, लेकिन हरारत व मुकाबलतन शिन्ने शबाब में कम रहता है। अब ये अगर हमको समझ में आ गया, ये कॉन्सेप्ट, ये कुली उमूर जो है वो इसलिए जानना जरूरी है। अब हम लोग देखते हैं कि शिन्ने शबाब के अंदर, शिन्ने शबाब की जो मैनेजमेंट है, शिन्ने शबाब की मैनेजमेंट हम बात करें तो हम सिर्फ सेक्स और सेक्स रिलेटेड बात ही करते हैं। शिन्ने शबाब एक उम्र है शिन्ने नमो की जैसी, जैसे पेडियाट्रिक पब्लिक पेडियाट्रिशियन बनता है, हम बोलते हैं हम पेडियाट्रिशियन की जैसे जीरियाट्रिशियन भी होना चाहिए यूनानी में। और हम लोग शबाब के ट्रीटमेंट की एक माहिर होना चाहिए। जैसे अभी उसमें हम कुछ नाम भी रख सकते हैं कि शबाब की स्पेशलिस्ट है, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं जो सेक्स का इलाज करते हैं वही शबाब की, ये नहीं। अब शिन्ने शबाब की एक उमूमी मिजाज गर्म तर, उसमें गर्मी ज्यादा तरी ज्यादा है। अब ये दोनों आदमी को बीमार या प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। उसमें सबसे आप देखते हैं कि बच्चे शिन्ने, हमने पढ़े शिन्ने पीडियाट्रिक के अंदर बच्चों के अंदर वो एज में रुतूबत ज्यादा रहती है, तो रुतूबत हमेशा ताउफन क्रिएट करता है। इसलिए हमने पढ़ा सबसे ज्यादा इंफेक्शियस डिजीज बच्चों में होता है, जैसे कि टॉन्सिलाइटिस हो, फेरिंजाइटिस हो, बार बार बुखार आना, गैस्ट्रोएंड्राइटिस हो, ये जितने भी मतलब टिस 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 ज्यादा बच्चे को होता है, एंसिफिलाइटिस हो। जवानी में उठा के देखो, जवानी में भी टिस होता है, इन्फ्लेमेशन होता है बहुत सारे, लेकिन उससे ज्यादा जवानी में ज्यादातर प्रॉब्लम होता है मेटाबॉलिक डिसऑर्डर, हिद्दत की प्रॉब्लम, गर्मी की प्रॉब्लम, गुस्सा, प्यार, मोहब्बत, इमोशनल फैक्टर्स बहुत सारे इन्वॉल्व होते हैं जवानी में। अब इसमें आप देखते होंगे डिसऑर्डर हो, एतिलाम हो, जीरियान हो, ये एज में होता है। गैस की शिकायतें, पाइल्स की शिकायतें, मतलब ब्लीडिंग पाइल्स, ये सब चीज इस एज में ज्यादा होता है, मतलब जवानी की एज में। एपीडी है क्या, एसिड पेप्टिक डिसऑर्डर आ रहे हैं, मतलब जितने भी हीट से रिलेटेड, हिद्दत से रिलेटेड ज्यादातर सीने शबाब में प्रॉब्लम होता है। अब हमारे पास एक पेशेंट आया, सपोज अक्सर मुझे कमर दुख रहा है, पीठ दुख रहा है, तब देखिए कमर दुख रहा है, पीठ दुख रहा है, तो ये मिजाज से कोई कनेक्शन नहीं है, एज से नहीं। अभी बच्चा है, जवान है, वो एक्सरसाइज करता होगा, वर्कआउट करता होगा, ये सब चीज करता होगा, तो जाहिर सी बात है वो कोई एक्यूट केसेस इस वजह से हो सकता है, दूसरे कोई वजह ही नहीं हो सकते। अगर बूढ़ा बूढ़ा आदमी आ गया, उम्र दराज कोई आदमी सब बोले कमर दुख रहे, तो हम लोग
اس کی آکوپیشن اور پیشے کے اوپر نہیں پوچھ جائیں گے آکوپیشن، لیکن ینگ ایج میں سب سے پہلے ہم لوگ جو امپورٹنٹ بولتے کام کیا کرتے آپ کا پیشہ کیا ہے، نہیں ڈاکٹر صاحب میں یہ کرتا یہ کرتا. تو جب آج کے دور میں ہم اگر ینگ نو جنریشن کو دیکھیں گے تو آپ دیکھتے کہ جو ہم پڑھتے تھے 20-25 سال پہلے، اس دور کے مقابلے آج کے دور میں ہماری رہن سہن کافی حد تک بدل چکی. تو ہمارے سوال بھی الگ الگ سٹائل میں ہونا چاہیے. پہلے کیسے تھا، ہم نے ہسٹری ٹیکنگ میں کیا کرتا، ابھی ہم کو ہماری ہسٹری ٹیکنگ میں تم کیا کرتے ہیں، زیادہ تر بچے موبائل میں کرتے رہتے، یا سمجھو کوئی بچے جو آئی ٹی میں کام کر رہے ہیں، فزیکل ایکٹیویٹی کم ہے. ایک بچہ اگر سمجھو جوان ہے 18-21 سال کا، تو ہم پوچھ سکتے تو اس زمانے میں ڈاکٹر صاحب میں کھیلنے کو گیا، فٹ بال کھیلتا، کرکٹ کھیلتا، شام فل ٹائم کھیل رہتا ہے. ابھی بچہ کھیلتا ہے ڈاکٹر صاحب، کدھر ہے، موبائل میں فٹ بال کھیل رہا ہے، موبائل میں کرکٹ کھیل رہا ہے، موبائل میں رمی کھیل رہا ہے، موبائل میں سب کھیلتا ہے. تو اس ایج گروپ کے اندر جو حرارت ہونا چاہیے، جو حرارت طبعی حرارت ہونا چاہیے، وہ بچوں میں کم ہو رہا ہے. کیوں؟ بچے میں فزیکل ایکٹیویٹی نہیں. جیسے ہم لوگ بولتے ہیں نا، ہم لوگ یار ہمارے بچپن میں ہم لوگ کتنا الٹا سیدھا، مطلب کچھ لوگ بولتے ہیں نا تو ہمارے بچے کی عمر ہم نے اتنا حرامی پنا کرتے تھے، اتنا وہاں چوری یہاں مطلب مستی خور، یہ سب نہیں بچے میں بھی. ہم لوگ کی 10% بھی ہم بچے کہ اپنا بچہ تو انتہائی شریف ہے، لیکن ان کی انٹرٹینمنٹ، ان کی سوچ کی وہ پہل چینج ہو گئے. ہم لوگ کیا کرتے، جیسے ٹائم ملا گھر سے باہر نکل گیا، جوانی میں کہاں الٹا سیدھا حرکتیں کر رہے، ادھر گھوم رہے، دوستوں کے ساتھ گھوم رہے، سب مستی مذاق چالو ہے. اب کچھ لوگ اس میں ہٹ جاتے ہیں صحیح رستے سے، کچھ لوگ الٹا، کچھ لوگ آڑا ٹیڑھا. وہ نہیں ہے آج کل کیا بچے کو پرڈکٹ نہیں کر پا رہے، میں بچہ کیا کر رہے، میرے بچے کمرے میں بند پڑا ہے اور موبائل میں آتے ہیں، اس کی ٹیسٹ کیا ہے، اس کی مزاج کیا ہے، اس کی سوچ کیا ہے، یہ سمجھنے میں پرابلم ہو رہا. نہیں تو کیا اپنے بچے جوان ہوتے، ابا مجھے یہ کرنا ہے، مجھے یہ کرنا، یہ سب ماں باپ سے انٹریکٹ ہوتا تھا. تو ہم کو مزاج میں ان کو مانے کہ ان کے اندر یہ کیفیت ہے. ابھی آج جو بچے جو سن شباب میں جاتا ہے کہ اپنے کو بچے کو پرڈکٹ کرنا مشکل ہوتا ہے، بہت ہی کم لوگ. تو میں اکثر یہ کہتے کہ جوانی میں یہ ہونا چاہیے اپنے بچے، ماں باپ اپنے بچے سے دوستی کرے، ان کی مطلب وہ عمر کی جو بولتے ہیں نا ایج گیپ، اس کو ختم کر ڈالیں تاکہ ان کی مزاج کے اندر زیادہ ہم پڑھ سکتے، اس کی کہاں جا رہا ہے، اس کی ٹیسٹ کیا ہے. کیونکہ جہاں جانا ہے اس کے ساتھ گھومو، اس کے ساتھ کھاؤ، اس کے ساتھ ڈسکس کرو. بچے میں ایک فرینڈلی ایٹموسفیئر اگر کیا جوانی میں، تو وہ بچے کی جو بانڈنگ ہے باپ سے بہت زیادہ ہوتا ہے. ہم لوگ بچپن میں بچے کو ڈرا کے رکھتے، لیکن وہ ڈر بعد میں بھی ہم لوگ مینٹین رکھتے. بہت لوگ ابا کو ڈرتے، ابا کو ڈرنا نہیں، بس یہ دوستی رہو تاکہ ہم بچے کو سمجھ میں. تو بیسیکلی یہ جو سن شباب کی جو ایشوز ہے، تو ہم لوگ کہتے ہیں کہ یار سیکس کا پرابلم ہے. اب آپ کو معلوم ہے کہ سن شباب کی پرابلم 60-70% سیکس اور سیکس ریلیٹڈ سے کر کے ہم نے خراب کر ڈالا. اب یونانی پہلے بدنام ہونے کا وجہ کیا تھا؟ بدنام بھی اور نام بھی یونانی سیکس سے ہوا، کیونکہ سیکس کے لیے راجا مہاراجا حکیم لوگ بنا کے دیتے تھے نوابوں کے لیے. تو ایک نام تھا یونانی کے، نام ہونے کی ایک وجہ یہ بھی تھا سیکس کے معاملے میں. بدنام بھی اسی سے ہوا. سمجھے سادہ دوا لے کے جاتے ہمارے ہمدرد کی کوئی کمپنی کی، اور اس کی اسٹکر نگاہ ڈالتے، دوسری پلٹی کر کے دوسرے ڈبے میں ڈال کے 5,000-10,000 کی دوا بکتا ہے. اس سے بدنام بھی ہوا، کچھ لوگ کمائے بھی ہے، بدنام یہ سسٹم بدنام ہوا. اب اس معاملے میں ایلوپیتھی ماہر نہیں تھا وہ ٹائم پہ سیکس میں ایلوپیتھی تھا ہی نہیں. سیکس کیا کرتے تھے؟ سائیکی سائیکولوجی ہے. جب سے سڈنافل سٹریٹ اور ٹڈنافل سٹریٹ مارکیٹ میں آ گیا، وہ بھی حکیم لوگ کے ہاتھ سے چھوٹ گیا. مطلب حکیم کی ضرورت ہی نہیں ابھی آج کل، پرانے حکیم کو خاص طور سے. تو ہم نے وہ ایک محدود ایک مطلب اس سن شباب کی جو ٹریٹمنٹ اس میں، تو سن شباب کے ایشوز کو ڈسکس کرنے سے پہلے سن شباب کی طبعی مزاج کو سوچنے کی کوشش کرو. گرم تر ہے وہ، جس کے اندر گرمی زیادہ ہے، تو زیادہ تر الرجک مینیفیسٹیشن، آرٹیکیریا، ایکائموسس، انٹرنل بلیڈنگ، ایکسٹرنل بلیڈنگ، بہت سارے چیز یہ ایج میں ہوتا ہے. اور یہ ایج گروپ سن شباب کی ایج گروپ ایز پر یونانی کے حساب سے جیسے گروتھ ختم ہو گئے، 21 سمجھو 22 سن شباب ختم ہو گئے، سن نمو
ग्रोथ कम हो गया 18 या 19। उसके बाद में 40 तक लिखा है, कुछ लोग ने 50-60 भी लिखा, कुछ लोग ने ये भी लिखा है कि अगर तुम हकीम है तो कभी शबाब खत्म ही नहीं होता, ये भी है, हकीम कभी बूढ़ा नहीं होते। लेकिन एक जियोग्राफिकली बायोलॉजिकली हमने उसको, सॉरी बायोलॉजिकली हमने उसको कैटेगराइज किया, तो समझो 18 या 21 से लेके 40-45 तक एक शिन्न शबाब की एज है। और हम लोग आजकल जो ज्यादातर लोग ये सब जो वो एज गुजर चुके, मतलब कहूलत में पहुंच गई। बहरहाल इसको कैटेगराइज करो बीमारी के एतबार से। सफरावी और दम्मी डिजीज, सफरावी और दम्मी डिजीज ज्यादातर छिन्न शबाब में होता है। वो हम डिस्कस करेंगे क्या है वो, यानी अक्यूट डिजीज, ज्यादातर अक्यूट इश्यूज जवानी में शिन्न शबाब में होता है, क्रॉनिक नहीं आते। क्रॉनिक आते हैं 40 के बाद। जब आप मेरे क्लिनिक में देखो, ज्यादातर पेशेंट 40 to 60 के बीच में बरूदत की भी, जैसे सर बुढ़े औरतें जो आते हैं, ज्यादातर इश्यूज तुम एक ग्लोबली एक उठा के देखो, एक ग्लोबल विजन से। अब यहाँ शिन्न शबाब के अंदर गर्मी की वजह से यानी ज्यादातर सफरावी और दम्मी डिजीज होते। अब सवाल ये होता है कि सबको एक जैसे नहीं होते। अब शिन्न शबाब की मिजाज दम्मी है, लेकिन शिन्न शबाब में भी 4 किस्म के लोग हैं। शिन्न शबाब में सफरावी यंग जोग है, दम्मी है, बलगमी है और सौदावी भी। अगर समझे सफरावी शिन्न शबाब में अगर पहुंचेंगे तो उसको जबरदस्त पिंपल्स आएंगे। एक पिंपल्स आया, पता चला रात में सोने के टाइम पे मुंह में कुछ नहीं, सुबह उठते इतना बड़ा एक्यूट सुबह पिंपल्स आ गया। उसको सर दुख रहा है, उसको माइग्रेन की शिकायत है, उसको बेचैनी है, उसकी जितनी भी हरारत से रिलेटेड बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं शिन्न शबाब में सफरावी लोग को। सफरावी लोग को शिन्न शबाब में दम्बी लोग को भी बड़े बड़े पिंपल्स आते हैं, एक्ने छोटे नहीं, एक बड़ा बड़ा हाथ में आएंगे उतना बड़ा पिंपल्स आते, जिसको हम बाल तोड़ जैसे बॉयल्स होते बार बार, उसको उसको पाइल्स की शिकायत होते है, कुछ भी उल्टा सीधा खा लिया तो उसको पाइल्स का शिकायत होता है। कहीं ना कहीं उसको ये सब प्रॉब्लम गर्मी से रिलेटेड प्रॉब्लम होते हैं। उसको बेचैनी हो रहा है, गैस की शिकायतें आ रहा है, डकार आ रहा है, उसकी माइग्रेन हो रहा है, उसको चक्कर, ये सब इश्यूज वहां होते हैं। दूसरी चीज, बलगमी लोग होते हैं जो इस उम्र में यानी कि दम्बी की उम्र में, उसको ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होता, क्योंकि बहुत ही कम प्रॉब्लम होते हैं। जो दम्बी लोग, बलगमी लोग अगर शिन्न शबाब में, वो थोड़ा सैलन रहते क्योंकि उसके मिजाज में थोड़ा सा रूदत है। भले वो शिन्न शबाब में, वो अपने आप को बहुत मेंटेन रखता है। सेम शिन्न सौदावी मिजाज भी इस मौसम में, अरे दम्बी मतलब शिन्न शबाब में कम बीमार पड़ता है। सबसे ज्यादा बीमार पड़ता है शिन्न शबाब में सफरावी लोग को प्रॉब्लम होता है और दम्बी लोग। और इनका फायदा क्या मालूम, 40 के बाद में, 40 के बाद में ये जो मिजाज वाले सफरावी और दम्बी, उनकी रहन सहन, सोच, उनकी मतलब रिएक्शंस, उनकी थॉट, उनकी झगड़ा भिड़ा, बोलते बहुत झगड़ालू थे, वो सब बहुत चेंजेस हो गए। बोलते क्यों, प्रॉब्लम है चेंज उसकी मिजाज के एतबार से। अभी 40 खत्म हो गए, 50 में चले गए। अब क्या था कि शबाब में उसकी मिजाज खुद भी 40, उसकी शबाब भी 40, सब चीज के हिसाब से वो पूरा ऊपर आता है। 40 के बाद में या 50 के बाद में क्या होता है कि वो उसके अंदर बरूदत थोड़ा सा थारी हो जाते हैं, गालिब आ जाते हैं, उसकी हरारत कम हो जाती है, ये फील गुड। इसलिए अक्सर आप देखते होंगे ये जो मिजाज की लोग दम्बी मिजाज है, सफरावी मिजाज में, ये हमेशा परेशान रहते शिन्न शबाब में। सुबह उठे देखते हुए पिंपल्स आ गया, फिर रात में कुछ तो कुछ वेटनोवेड या कोई भी क्रीम लगाए, कभी स्कूल अटेंड किया कभी नहीं गया, वो टेंशन वो डिप्रेशन, क्योंकि मुंह उसका हमेशा, आदमी चेहरा फीचर सब अच्छे रहते, ऑयली स्किन रहते, कुछ भी खाए, थोड़ा बीफ खा लिया तो पिंपल्स आ गया, मतलब पूरा कॉन्शियस रहता है वो, उसकी ब्यूटी कॉन्शियसनेस। और कुछ भी हो गया तो उसको शिकायत है। और वो 40 के बाद में बहुत स्टेबल हो जाते हैं उनकी दिमागी तरफ। अब रहा सवाल, ये जो एज ग्रुप में सबसे ज्यादा डिस्टर्ब होने वाले सिस्टम्स क्या है बॉडी के ऑर्गन में, सबसे ज्यादा इस एज में सबसे ज्यादा डिस्टर्ब होते हैं जिगर और स्टमक और हार्ट।
یہ تینوں کا کامن مزاج کیا ہے؟ گرم ہے. محبت شروع ہوتے کس میں؟ سن شباب میں. اڈولسن سے ہی شروع ہوتا ہے وہ. اس ایج میں میدا متاثر ہوتا ہے, فوڈ پوائزننگ ہوتا ہے, السر ہوتا ہے, جتنے بھی اسٹومک ریلیٹڈ ایشوز ہوتے ہیں, جتنے بھی سفراوی ڈیزیز ہے, جانڈس ہوتا ہے اس عمر میں. کچھ لوگ کو سمجھو ایمیچوریا, یو ٹی آئی, یہ سب ایشوز اس ایج گروپ میں ہوتا ہے. اور فیمیل کے اندر زیادہ تر مینسٹرل ڈس آرڈر کی ہیوی بلیڈنگ ہو, بلیڈنگ نہ ہونا, اسی سے ریلیٹڈ سب چیز ہوتے ہیں. تو یہ ایج گروپ کو اگر آپ کو مینج کرنے کے لیے کلی طور پہ, اگر آپ نے کسی سے پوچھا شن شباب کا اصول علاج کیا, شن شباب کا اصول دو ورڈ میں. ایک, ہم نے کیا پڑھا, ہم نے پڑھا کوئی بھی اصولی علاج میں سب سے اول نمبر میں سبب کا ازالہ, پھر کیا مزاج ہے وہ حساب سے. تو ابھی اس کا تو سبب اس شن شباب ہے. شباب تو ہم ختم نہیں کر سکتے, تو قدرتی طبعی موسم ہے, وہ ایک موسم ہے. شن شباب بولتے ایک موسم ہے, وہ بدل نہیں سکتا. ابھی بارش کے موسم آئے, پریشان ہو گئے, تو بارش ہم تھوڑی چینج کر سکتے. چھتری دے سکتے, بابا یہ چھتری لے کے گھوم تاکہ بھیگ نہ جائے. اب ہماری شباب, بابا ہم کو شباب نہیں چاہیے, ہم کو بہت تکلیف, اور ہم نے ڈائریکٹ سین شیخوخت میں لے کے جاؤ, نہیں ہو سکتے. ہم بولے بابا یہ سن شباب ہے, پمبلس آئیں گے, ایک کام کرے, ایک چھتری دیتا ہوں, یہ کام کر سکتا ہے حکیم کو. اب سن شباب کی اصول علاج میں سب سے اول نمبر میں مسکنات اور مبردات اور مفرحات. اب یہ بولیں گے کہ مسکنات, کیونکہ زیادہ تر نشہ, زیادہ تر مخدرات کی استعمال اس عمر میں کیوں سٹارٹ ہوتے کہ کچھ لوگ اتنی بے چین رہتے, تشدد اور تمددی دماغ رہتے ان کے اندر. سکون اور بے چینی کے لیے لوگ کیا کرتے, ایسی چیز کو اڈاپٹ کرتے اس ایج میں. کچھ لوگ اس میں عادی ہو جاتے, کچھ لوگ یہ عمر ختم ہونے کے خود چیز عادت چھوڑ ڈالتے. لیکن یہ ایج گروپ جو ہے نا, یہ ایج گروپ وہ خود چاہ رہے کہ آئی نو میں ہائپر میں ہوں, آئی نو میں اعتدال میں نہیں ہوں, میں خود جانتا ہوں میری وجہ سے تکلیف بھی ہوتا ہے, لیکن میں کیا کروں, میرے مزاج کا دخل ہے وہ. جیسے جیسے عمر بڑھتے گئے تھوڑا سا بولتے ہیں سمجھ آ گیا. یہاں تک کہ تمام نبیوں میں سے زیادہ تر نبیوں کو 40 کے بعد میں نبوت حاصل ہوئی, کیونکہ آدمی شباب کے بعد میں آدمی کے اندر ایک اعتدالی حالت آ جاتی ہے. تو آدمی کبھی ڈسیزن لینے میں, اگر تم سفرا ہے تو ہمیشہ ہمارے ڈسیزن میں غلطی ہو جاتی ہے, کیونکہ سوچ سمجھ کے ڈیسیژن نہیں لے, وہ ہمارے ہائپر ایکٹیویٹی ہے. جب ہم 40 کے بعد میں کوئی چیز ڈیسیژن لیتے تو پرفیکٹ رہتے. ہم لوگ کیا سمجھتے ہیں, جوان لوگ ہمارے باپ کو بابا پہ آؤٹ ڈیٹڈ ہے, اولڈ مینٹلٹی کی, ہم نیو جنریشن ہمارے بارے میں کیوں نہیں سوچتے. وہ اس دور میں ہم لوگ یہ سوچتا تھا, لیکن ہم بعد میں پچھتاتے نہیں ہمارے ابا نے جو کہا بہت صحیح کہا, کیونکہ ان لوگ نے اس ایج گروپ سے رہ کے اس چیز کو دیکھ رہے. ابھی سن شباب کے اندر دو اصول علاج ہیں, ایک مبردات اور مسکنات. اب مبرد اور مسکن کی طریقہ کیا ہے, صرف دوا کھانا مسکن مبرد نہیں, بہت سارے تدابیر ہے. جیسے عبادت, جوانی کی عبادت کو امپورٹنس کیوں ہے, کہ جوانی کی ایک سجدہ بڑھاپے کی 70 اس کی برابر ہے, 70 سجدے. اس کے پیچھے کیا ہے, کیونکہ سن شباب میں آدمی آلریڈی بہت تحریک میں, اتنی تشدد اور تمدد میں, اس دور میں اپنے آپ کو اعتدال میں رکھنا بول تو یہ ایک بہت بڑا جہاد ہے. وہ بہت بڑا آپ کے نس کو اور نفس کو سب چیز کو آپ کو مارنا پڑتا ہے. بڑھاپا ہے تو اپنے آپ بڑھاپا ہے, کوئی بھی حرامی ٹائپ کے لوگ رہے سب بڑھاپے میں آتے تھے, مطلب اپنے سادگی میں آیا تبھی مرنا ہے, آگے کے لیے کچھ بناؤ یا کچھ ثواب لوٹوں یا جنت اور جہنم کے چکر میں تھوڑا سیدھا آ جاتا. جوانی میں وہ سب یاد میں. تو یہ جو مبردات اور مسکنات کے لیے بہت سارے تدابیر ہیں. ایک تو اول نمبر عبادت ہے, نو ڈاؤٹ, اس سے بہتر کوئی تبرید اور تسکین اور تعدیل اور اتنے سے بڑا مدبر, اتنا بڑا مصلح, اتنا اصلاح کرنے والا کوئی چیز نہیں. اس دور کی عبادت کی امپورٹنس وہی ہے. اب رہا سوال مبرد کی دوسری تدابیر کیا ہے. مدبر کی دوسری تدابیر اور حسین کی بہت ہے. اب یہ تو ہم نے بتایا کہ زیادہ تر شباب کے اندر سفرا دمبی کا غالب ہونا سب سے بڑا پرابلم ہوتا ہے. وہ ملغوب یعنی کہ اپنے اوپر غالب آ جاتا. اب ہم نے اگر سیکھا کیا کیا تدابیر ہے, نمبر 1
तदाबीर में असबाब सित्ते ज़रूरिया के हिसाब से उठा के देखो। हवा, अगर आप ऐसे मकाम में जहाँ गर्म इलाके में, तो जाहिर सी बात है जवान लोग को बहुत परेशानी होती है इलाके में, वो हमेशा घूमते रहते हिल स्टेशन वगैरह, अच्छा लगता है उसको घूमने में। लेकिन हवा तो हम बदल नहीं सकते। मौसम जैसे नवंबर दिसंबर में अपना अच्छा लग रहा है, समर में बहुत बेकार लग रहा है, तो वो टाइम पे रहन सहन सही करो। माकूल और मशरूब के अंदर तबरीद का इस्तेमाल करो। स्पाइसी फूड मत खाया करो। फ्रूट ज्यादा इस्तेमाल किया करो। जवानी के लिए सबसे बेस्ट, हम लोग जवानी में सबसे ज्यादा गोश्त खाता है, गोश्त खाना चाहिए चिन्नी शखूवत में और कहूलत में, अगर हाजिमा अगर दुरुस्त है तो। जवानी में हमको फ्रूट्स चाहिए, जो हम लोग फ्रूट्स की इस्तेमाल बहुत कम करते हैं जवानी में, ज्यादातर चिकन ही मटन ही खाते हैं जवान के लिए। जवानी की एज में हमारी एज खुद हमारे साथ देती है। अगर तुम नहीं साथ भी दिया, आपकी जो बनावट है आपकी, वो एज आपको साथ देंगी, क्योंकि आपके अंदर ऑलरेडी इन बिल्ट गर्मी है। तो तबरीद का मतलब माकूल मशरूब से तबरीद कर सकते हैं। अब आप देखते हैं कि आज की जो लाइफस्टाइल डिजीज के सबसे ज्यादा प्रॉब्लम, लेट सोना, रात भर जागता है दिन भर सोता है, फूड में कोई तरतीब नहीं, जो मुंह में टेस्ट है, पेट कुछ भी बोलने तो मुंह में अगर मुंह से अगर उतर रहा है टेस्टी से, हम उस चीज को तरजीह देते हैं। तो माकूल व मशरूब के अंदर भी बहुत सारे तबरीद के अमल है। फिजिकल एक्टिविटी, नींद, नौम, जितने भी असबाब है सित्ते जरूरिया के हिसाब से देखनी शिन्न शबाब में तहरीक को कम करना हो, तहरीक से प्रॉब्लम होती, तो तस्कीन ये भी नहीं, एकदम तस्कीन नहीं, एक इतदाल में लाने के हिसाब से तस्कीन की जरूरत पड़ती। ये एक ओवरऑल कंसेप्ट होना चाहिए तबरीद के लिए। याद रखो शिन्न शबाब में ज्यादातर आपको अर्टिकेरिया, एलर्जिक मैनिफेस्टेशन, फूड पॉइजनिंग, इन्फेक्शन, एनी सॉर्ट ऑफ वूड, एनी सॉर्ट ऑफ इन्फ्लेमेशन, ये सब चीज ज्यादातर अपेंडिसाइटिस, ये सब चीज की इन्फ्लेमेटरी कंडीशंस होते हैं। टाइफाइड है, स्मॉल इंटेस्टाइन इन्फ्लेमेशन है, ये सब चीज जवानी में ज्यादा होते हैं मुकाबलतन ओल्ड एज में। अब जब डिजीज में आएंगे, डिजीज की मकसूद देता है कि सेक्स। अब सेक्स की मामला है कि कल एक किसी ने सवाल पूछे कि डॉक्टर साहब पुराने जैसे सेक्स एंजॉय नहीं कर पा रहे, डायबिटिक की वजह से क्या, डायबिटिक न्यूरोपैथी है क्या? हमारी दिमाग एक्चुअली चेंज हो गया, बॉडी में कोई चेंजेस नहीं आए, इसलिए हम लोग सेक्स एंजॉय नहीं कर पा रहे। सेक्स दिमाग की दखल है इसके अंदर, सिर्फ बॉडी का नहीं। अब एक जमाना था हम लोग जब कुछ खाने को पीने को नहीं रहता था, वो टाइम पे एक टुकड़ा गोश्त खाना बोले तो हमारे लिए बहुत लजीज, आज नॉन वेज खाना मिला, मुर्गी खाया, आज सुबह शाम मुर्गी खा रहा है, ऐसा लग रहा है मुर्गी छोड़ो, मुर्गी मजा ही नहीं है। तो हर इतबार से शिन्न शबाब के अंदर इतनी तहरीके आ गए हमारे पास, जिस्मानी हो, दिमागी हो, फिजिकल या मेंटल या इमोशनल, एक चीज के अंदर तहरीक आ गया, उस वजह से सुकून की तरफ भाग रहे दुनिया, खास तौर से यंग जनरेशन, वो भी टेम्पररी। अब बीमारी की लिस्ट बनाओ, मैंने बताया कि अगर लिस्ट बनाएंगे इसमें ज्यादातर सफरावी है। अब देखो सफरावी में क्या क्या आएंगे, स्किन डिजीज, ज्यादातर स्किन डिजीज जो सफरावी में मैं बताया, एक्यूट जितने भी आते हैं स्किन के अंदर, एलर्जिक मैनिफेस्टेशन जितने भी आते हैं, अभी हमने तुम आईजीजी बोलो, जीएम बोलो, या उसको कोई एंटीबॉडी या कोई चीज बोलो, हेपेटाइटिस बी बोलो, कुछ भी जो एंटीबॉडी हम डिक्टेट करता है ब्लड के थ्रू, ये ज्यादातर याद रखना ये गर्मी से रिलेटेड है, सफरा से रिलेटेड है, डिफेंसिव मैकेनिज्म से रिलेटेड है, ऑटो इम्यून डिजीज है, एसएलई है, सोरियासिस है, ये सब डिजीज को उठा के देखो। सफरा एक अहम चीज काम करता है बॉडी के अंदर, डिफेंसिव मैकेनिज्म। डिफेंसिव इम्यूनिटी रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम अगर ज्यादातर हो रहा है, ये एज में आपको मिलेंगी, उसकी एंटागोनिस्टिक एक्शन या उसकी सिनर्जेटिक एक्शन। जैसे मुझे कुछ बीमारी होने वाले, बीमारी हुआ नहीं, तब जरा भी मेरे को झलक लगी मुझे कुछ कोरोना हो रहा है, तो मेरी एंटीबॉडी तैयार, अगर एंटीबॉडी तैयार हो जाती जल्दी, ये चीज हम लोग डिक्टेट करते हैं खून की थ्रू। तो अगर आपको ऐसा लग रहा है मेरे इन्वेस्टिगेशन में बहुत सारे, अगर कोई प्रेग्नेंट नहीं हो रहे तो मुलेरियन हार्मोन है या फलाने फलाने चीज की, तो याद रखने का इसके अंदर कहीं ना एक सफरा का खेल है। अब तुम उसको माने सफरा दो या मोदिलाते सफरा दो, ये कॉमन चीज उसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और सफरा के अंदर ज्यादातर सफरा में याद रखने का, ये जो इस्नोफिलिक काउंट, एब्सोल्यूट इस्नोफिलिक काउंट है,
یا IgG IgM جتنے بھی ماڈرن نے یہ جو تفصیل بتایا یہ سب چیز صفرا کی کیٹیگری میں آتے ہیں. صفرا کام کر رہا ہے باڈی میں اپنے آپ کو بچانے کے لیے, وہ ڈیفینسو میکینزم کی وجہ سے اس کے اندر ایک پرابلم ہوتا ہے. اور دمبی کے اندر یاد رکھتا ہے, دمبی کے اندر بیسیکلی انفلمیٹری ڈس آرڈرس ہوتا ہے. انفلمیٹری ڈس آرڈر کے علاوہ ہائپر ٹینشن کا شروعات زیادہ تر سن شباب میں ہوتا ہے. ہائپر ٹینشن رطوبت سے زیادہ دمبی ڈائبٹک میلیٹس شروعات 30-35 کے بعد شروع ہوتے. اس کی مین وجہ آپ اٹھا کے دیکھو برودت کی وجہ سے, برودت یعنی حرارت. اب جوانی میں حرارت تھوڑا کم ہوگی, جوانی میں حرارت چاہیے نا, جوانی میں حرارت کم ہوگی تو ظاہر سی بات ہے جوانی میں برودت بڑھے گی. جوانی میں برودت نہیں ہونا چاہیے, وہ غیر طبیعی. جوانی میں کم برودت زیادہ حرارت. جو جوانی میں حرارت کم ہو کے برودت بڑھ گیا 100% that person is going to land up in diabetic mellitus اور asthma in future. ابھی ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ ڈائبٹک میں ایکسرسائز کرتے, کیوں؟ باڈی کو گرم رکھ کے باڈی کی رطوبت کو کم کرے, 100-150 لیول تک کے نیچے لے کے آتے ایکسرسائز کر کے. اب جو ویجیٹیٹو لائف ہے, حرکت نہیں, جوانی میں دوڑم بھاگ کھیل کود کچھ نہیں, 24 گھنٹہ بیٹھے رہتے. خاص طور سے ڈاکٹر لوگ کو زیادہ تر ڈائبٹک آنے کی وجہ کیا ہے, ہم لوگ 8-8 گھنٹہ بیٹھے رہتے اس عمر میں, نو فزیکل ایکٹیویٹی, بس یا سفر بالکل گاڑی میں. تو اس ایج میں رطوبت کی بیماری زیادہ ہوتے. ایک زمانے میں جن شباب کی بیماری بولتے حرارت بڑھنے سے زیادہ پرابلم ہوتا تھا. ابھی آج کل میں سمجھتا ہوں نیو جنریشن بچے کو اطلاع ہوتا ہی نہیں ہوگا. جو پرانے زمانے میں جو شادی شدہ نہیں ہے اس کو مہینے میں ہفتے میں 1-1 2-2 تو اطلاع ہوتا تھا. آج کل نیو جنریشن بچے اطلاع آئے نہیں مار, کیونکہ ان کے اندر آلریڈی برودت بڑھ گیا, حرارت ہی نہیں کہ اس کے اندر کچھ حرکت ہی نہیں, 24 گھنٹہ وہ آن لائن میں رہتا ہے. تو شن شباب کے اندر دمبی مرض کی مین وجہ یہ ہوتا ہے کہ دمبی مرض جو دمبی مزاج ہے وہ ایکچولی اس میں اگر سمجھو برودت بڑھ گیا تو زیادہ تر ہارمونل ڈسبیلنس آتا ہے. وہ ہارمونل ڈسبیلنس کا شروعات ایٹ دا ایج آف 30 سے شروع ہوتا ہے. 30-40 کے بعد میں اگر 50 کے بعد میں بھی اگر اس کو ڈائبٹک میلیٹس پھر زندگی بھر نہیں ہوتا. تو جتنے بھی پیشنٹ کو اٹھا کے دیکھو زیادہ تر تم کو ہسٹری دیں گے 30-35 میں بارڈر لائن شروع ہوتی. تو یاد رکھو اس مریض کے سن شباب میں ہی حرارت کم ہو کے الٹا رطوبت بڑھ رہا ہے. اب وہ سن کہولت میں جائیں گے اور مزید رطوبت آ جائے گی. تو اگر گلوبلی اگر کسی سے پوچھا یا کوئی بڑے سے بڑا حکیم سے بھی پوچھ کے دیکھو واٹ از دا ماہیت آف ہائپر ٹینشن, واٹ از دا ماہیت آف ڈائبٹک میلیٹس, کوئی جواب نہیں دیں گے. آپ کوئی بڑے حکیم کے حکیم کو بھی پوچھ کے دیکھو ماہیت کیا ہے ڈائبٹک, بولیں گے وہ تو ڈائبٹک کیا ہے, انسولین کم ہو گئے, شوگر بڑھ گئے. تو ماڈرن کا کانسیپٹ ہے, تمہاری کانسیپٹ کیا ہے؟ کسی کو پوچھ کے دیکھو فشار الدم یا ہائپر ٹینشن کا, ہائپر ٹینشن کیا پریشر بڑھنا. ارے بھائی اس کی مزاج, اور تم تو ہر چیز مزاج سے بات کرتا ہے, تو پریشر کا مزاج پوچھ کے دیکھو, کسی کو نہیں معلوم, یا ماہیت پوچھ کے دیکھو. تو جس کو زیادہ تر اٹھا کے دیکھو جس کو پریشر رہتے اس کو زیادہ تر کو ڈائبٹک میں نے دیکھا. جو ڈائبٹک ہے وہ زیادہ تر بولتے شوگر بھی ہے پریشر بھی. کیوں ایسا؟ دونوں کا کامن فیکٹر ہے رطوبت کا بڑھنا, وہ بھی شن شباب میں. جبکہ شن شباب میں رطوبت کم ہونا چاہیے, حرارت زیادہ ہونا چاہیے. آج کی جنریشن میں حرارت کم اور رطوبت زیادہ ہونا چاہیے. اس لیے تمام کی تمام میٹابولک ڈس آرڈرز, یہاں تک کہ بہت سارے میٹابولک ڈس آرڈر بھی اس وجہ سے ہو رہے ہیں. ابھی آپ گھٹنے کی درد بتا رہے تو گھٹنے کی درد میں بھی رطوبت جمع ہو رہے, کس کے اندر؟ گھٹنے کے اندر. تو سیکس کے معاملے میں جب بات کرتے تو سیکس کا بھی اپن ڈفرینشیٹ کر کے دیکھو, سیکس بھی مختلف ہے. فار ایگزامپل صورت انزال ہو رہا ہے, اس کو بھی ہم نے ماہیت نہیں لکھی. صورت انزال بھی بیسیکلی حرارت سے زیادہ صورت انزال ہوتا ہے, برودت سے نہیں. زیادہ تر دوا اٹھا کے دیکھو صورت انزال کی دوائیں, اطلام کی دوائیں یا جریان کی دوائیں, سب سرد خشک دوا, خشکی اور سرد خشک, جیسے سنگاڑا ہو, افیون ہو, جو بھی منوم اور مسکن دوا سے علاج کرتے, کیونکہ وہ اس چیز کو سکون میں لاتا ہے. حرارت کی غلبہ یہ زیادہ تر جگہ پہ کیا کرتے, کبھی کبھی بہت سارے پیشنٹ آتے ڈاکٹر صاحب صورت انزال کی شکایت, تم ڈائریکٹ
جہاں منصف کی نام آ گیا مقب کی نام ماجن مغلس جوہر والا ماجن ممسک بول کے تم نے دوا لکھ کے دی. ارے دیکھو اس کی صورت انزال کی وجہ گرمی ہے کیا یا اس کی صورت انزال کی وجہ اس کے اندر برودت ہے. صورت یعنی کہ عربی ورڈ ہے وہ فاسٹ. فاسٹ کبھی ٹھنڈک سے نہیں ہوتے گرمی سے. باڈی میں گرمی ہے الٹا تم گرم دوا گرم معجون لکھ کے دے رہے پیشنٹ آ کے کیا وجہ سے جتنا پرابلم تھا وہ اور بڑھ گیا کیونکہ جتنے تم نے پڑھ کے رکھے تھے گرم گرم معجون سب اٹھا کے لکھ کے دیے. کبھی کبھی پیشنٹ کو صرف مشروب آملہ جواری شاہی سرد خشک یا بارد دوا دینے ڈاکٹر صاحب بہت کافی حد تک ہو گئے. ہم لوگ کیا کرتے نیمبو اگر زیادہ استعمال کریں گے تو صورت انزال ہوتا ہے رکت منی ہوتا ہے. یہ پڑھ کے رکھے بولتے بابا اچر زیادہ مت کھا بیوی بھاگ جائیں گے. یہ سب ہم نے پڑھ کے رکھے. یہ کس کے لیے اگر آدمی ٹھنڈا ہے سن شباب میں بھی ٹھنڈا ہے ان کو کھٹی چیز ٹھنڈی چیز سے مزید اس کے اعصاب میں اور مزید اس کی قوت میں ضعیفی آ سکتا ہے. ضعیفی کا مطلب ہی بلغمیت ہے. اگر مریض آلریڈی سفرا ہے ہائپر میں اس کو یہ اطلاع ہو رہا ہے اس کی صورت انزال ہو رہا ہے تب تم کیا کرو اس ٹھنڈا دوا دو. اس کا کبھی گرم دوا مت استعمال کرو. جتنے بھی مغلس مقوی منصف اٹھا کے دیکھو سب دار چینی جائفل جاوتری سب زعفران گرم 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 دوا لکھ کے رکھتا ہے. یہ کنسپٹ چینج کرو. پیشنٹ اگر ٹھنڈا مزاج کا ہے اس کی بلگم ہم کو ہمارے ٹھنڈا آدمی اس کو ماجون فلسفہ دو اس کو اب خاص دے دو اس کو اب زراکی دے دو اس کو گرم دوا دو. وہ بھی یہ ضروری نہیں کہ آپ ایک دم سیکس کے لیے اس کو خاص خاص دوا ڈاؤ. تو آدمی اگر کیا پرابلم ہو اگر پمبلس بھی اگر آ رہے چہرے میں پمپلس ہم کو معلوم نہیں پیشنٹ کی مزاج بس اتنا ہمارے جوان ہے. اب جوانی میں تو معلوم ہے سفرا بھی آتے دم بھی آتے. اب ڈاکٹر صاحب میں کیسے سمجھ میں مجھے یہ سفرا بھی ہے کیا دم بھی ہے کیا. اب اس کے بھی ایک طریقہ ہے. اب سفرا اور دم میں فرق کیا ہے ایک خشک ہے اور ایک رتب ہے. دونوں میں کامن فیکٹر کے دونوں گرم ہے. اب پمبل آ گیا اب دمی والا پمبلس اگر مزاج دمی ہے پمبلس اگر دمی ہے تو اس کی پمبلس کا سائز بڑا بڑا بھرا گا یعنی کہ لیجن بڑا رہیں گے کیونکہ اس کے اندر رطوبت ہے. سفرا کی وجہ سے اگر ہو رہا ہے چھوٹے چھوٹے اسمال اسپاٹ آتے ہیں جیسے ارٹیکیریا ہے پرگا ہے ایکائموسس جیسے آپ کو سمجھ میں آتا ہے کہ اس کے اندر خشکی ہے ویل ڈیفائنڈ ہے ویل ڈیفائنڈ ہے ایک دم شارپ اسپاٹ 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 آیا پوری تب یاد رکھنے سفرا کی اب وہ ریڈ آ رہا ہے لیکن پرفیکٹ مطلب سمجھو ویل ڈیفائنڈ نہیں خشکی نہیں وہ تو بھی ہے تو ایسا لگ رہا ہے پورے ادھر لال ہو گئے بڑے بڑے دانے بال توڑی سے بنتا ہے. یاد رکھنے کا یہ دموی ہے. اتنا آپ کو معلوم ہے دموی مرض میں بھی صفراوی مرض کو بھی میں کیسے اس کو علیحدہ کروں. ہم نے تو معلوم کر لیا کہ سن شباب میں ہر بیماری زیادہ ہوتی ہے لیکن سن شباب میں دو لوگ ہیں صفراوی بھی ہے دموی بھی. صفراوی کے اندر خشکی رہیں گے شارپنیس رہیں گے مطلب تکلیف ابھی صفرا کا اگر پمپلس آ رہے آپ کو چبھن سے جیسے فیل ہوتے ہیں اس کو کلیات نفیسی میں کیا ورڈ استعمال کیا نخش و خدش چبھن سی فیلنگ ہوتا اور دموی کے اگر کوئی لیجن آ رہے پمپلس آ رہے ڈل اور تھروبنگ پین کا ایسا ڈل اینڈ تھروبنگ پین. تو یہ دو چیز جو ہے نا آپ کو یہ دو چیز آپ کو اندازہ ایسا لگا سکتے کہ اس کے اندر یہ کیریکٹر آپ کو سیکھنا ضروری ہے. اتنا یاد رکھنے کے اگر آپ نے مشروب آپ نے اٹھا کے دموی کو بھی دیا صفراوی کو بھی نو ڈاؤٹ اگر صفرا سے بھی اگر دموی سے بھی اگر اس کو پمپلس اور مشروب آملہ سے اس کو پمپل نیچے آ جائیں گے کیونکہ آپ نے معدلات اور مسکنات صفرا یا مسکنات حرارت استعمال کیے. سوال یہ تھا اگر آپ نے اگر سرد تر استعمال کیا تو تری کی وجہ سے شاید اگر دموی ہے تو تعفن بڑھنے کا چانسز زیادہ ہے. اب سیکشل ڈس آرڈر کی بیسیکلی سیکشل ڈس آرڈر میں بھی ہم نے دو کنورٹ کر سکتے سیکشل ڈس آرڈر کو بھی حرارت اور برودت کی وجہ سے. اب سن شباب ہو سن شباب کے اندر صفراوی کو اور دموی کو دونوں کو اگر سیکسل ایشوز آ رہے ہیں تو اس میں ڈفرینشیٹ کرو
कम से कम इतना तो डिफरेंशिएट करो, whether it is due to Arara, whether it is Baruda, या whether it is bulgami के safari, whether it is due to hyperactivity, whether it is hypoactivity, whether the problem is due to thyroid, whether it is due to taskin, वो हिसाब से उसूल इलाज बांधो। तो क्या होता है कि अपने को ये सब इसको हैंडल करने में ज्यादा दवा की जरूरत नहीं पड़ती। अब सिन्न शबाब के अंदर मुख्तलिफ प्रॉब्लम अलग होते हैं, मिसाल के तौर पे ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स इस एज में बाधा होते हैं, नक्सीर आ रहा है, पीआर ब्लीडिंग हो रहा है, कोई भी इंटरनल और एक्सटर्नल ब्लीडिंग भी इसमें भी याद रखो। चिकनगुनिया जैसी बीमारी, सफरावी डिजीज, चिकन पॉक्स, स्मॉल पॉक्स, ये सब बीमारी इस एज ग्रुप में ज्यादा होता है। जितने भी सफरावी डिसऑर्डर या वायरल डिसऑर्डर, जितने भी वायरल मैनिफेस्टेशन होता है इस उम्र में, इस उम्र में अगर आपको मैनेज करना इजी है, लेकिन आपने थोड़ा सा भी लापरवाही किया तो वो मल्टीपल ऑर्गन में या दूसरे प्रॉब्लम में इन्वॉल्व हो जाते हैं। तो बेसिकली इस एज ग्रुप को भी जीएटी को, न्यूरोलॉजिकल को ऑर्गन वाइज अगर देखेंगे, आप देखेंगे इस एज ग्रुप में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होता है जीएटी, वो भी अगेन लीवर, मेदर और हार्ट से रिलेटेड भी प्रॉब्लम ज्यादा होते हैं। ब्रेन रिलेटेड प्रॉब्लम बहुत कम होता है इस एज में, क्योंकि इस एज में एक नॉर्मल के हिसाब से हम बोलेंगे हरारत, रुतुबत थोड़ा कम रहता है, हरारत ज्यादा रहती है, तो दिमाग के लिए अच्छा है वो, क्योंकि वो एज ग्रुप में प्रॉब्लम नहीं। दूसरी इस एज ग्रुप की तुम देखते हैं कि ब्लड रिलेटेड प्रॉब्लम्स, जैसे बहुत सारे इन्वेस्टिगेशन में, जैसे ब्लड रिपोर्ट के अंदर बहुत सारे इश्यूज आते हैं। मिसाल के तौर पे कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल का बढ़ना। अब कोलेस्ट्रॉल का बढ़ना, पहले याद रखो कोलेस्ट्रॉल क्या चीज है, इसकी माहियत क्या। कोलेस्ट्रॉल बेसिकली अगर हम देखेंगे मॉडर्न के एतबार से वो फैट है। यूनानी में कोलेस्ट्रॉल, द वर्ड कोलेस्ट्रॉल से कोई जिक्र नहीं। यूनानी में कोलेस्ट्रॉल का जिक्र है पतली चर्बी से मुशाबियत रखने वाली एक बलगमी टाइप की एक मादा है, क्या है, कोलेस्ट्रॉल। वो आगे जाके खून में तब्दील हो जाती, क्योंकि बलगम, अच्छे बलगम खून में तब्दील होते। हम लोग बलगम इसको मानते, इसको मत मानो, मैं खिलते बलगम की बात कर रहे, नाक से गिरने वाली बलगम की बात नहीं कर रहे। तो यहाँ खून की तब्दीली होते, मतलब सब बलगम से खून में तब्दीली होते। तो ज्यादातर आप देखते हैं कि खून के अंदर बायोकेमिकल चेंजेस भी शुरू होते हैं। अगर किसी को अगर समझा हाइपर थायरॉयडिज्म का इश्यू, हाइपर थायरॉयडिज्म या डिसलिपिडीमिया है, तो लिपिड के पीछे मत भागो, उसके जिगर का इस्लाह करो कि इसमें जिगर मायूफ होते हैं। अब कभी नौशाद तरी तो उसको यूरिक एसिड का इश्यू सर, अब कभी नौशाद ली तो, या देबीदिल वर्द, या जवारी शाही, या जवारी अरमज दो, या सफुफ किसनीसी दो, या शरबत दीनार दो। तो 5-6 दवा, शरबत में मशरूब आमला, शरबत दीनार काफी है। जवारिश में जवारिश आमला, जवारिश अरमज, जवारिश अनार, जवारिश तमरलिद काफी है। सफुफ में सफुफ किसनीसी, मशरूब आमला और शरबत दीनार, ये 4 या 5 दवा भी तुम्हारे हाथ में है तो छिन्न शबाब की तमाम इश्यूज तुम कॉल सॉल्व कर सकते, यहां तक के सेक्सुअल प्रॉब्लम भी। पेशेंट बोल रहे मेरा मनी बहुत रकीक है। मनी अगर रकीक है तो गर्मी की वजह से गर्मी बढ़ रहा होगा, जबकि उसके रुतूबत कम और गर्मी और ज्यादा बढ़ गया होगा, हद से ज्यादा, हद से ज्यादा सफर। तो उसको बोलो तस्कीन के लिए, तबरीद के लिए, जैसे सिंगाड़ा है, जैसी चीज उठा के देखो, इमली की बीज है, जितनी भी सर्द खुश्क दवा देने से उसकी सेमिन के अंदर गाढ़ापन आ जाता है और उसके अंदर कुदरती तौर पे एक इमसाक पैदा होता है। जबकि हम गैर तबी तौर पे अफीन जैसे कंडन इस्तेमाल, इस अफीन का वर्ड अगर इस्तेमाल हो रहा तो उसको अवॉइड करो उस दवा को। वो पुराने जमाने में, आज की अगर आपके पास बेहतरीन नुस्खा है उसके अंदर अफीन कंडन है, वो दवा हाथ मत लगाओ, क्योंकि उसमें एक तो ये चीज है कि आगे जाके, आगे ने अभी से वो ममनू है, उसको एक्सरसाइज के लिए लाइसेंस लेना पड़ेंगे। पब्लिक को मालूम पड़े आप अफीन कंडन दवा खिला रहे, तो पब्लिक बोलेगी हकीम नहीं, ये हम लोग को आदी कर रहा है। जबकि बेहतरीन दवाएं अफीम जैसे पेंसिलिन के जैसे कम मिकदार में, लेकिन आदमी वो मेंटेन नहीं कर पाते। मिसाल के तौर पे शराब भी कम मिकदार में
बहुत दवा काम आते हैं, कुछ लोग हार्ट अटैक में भी, वाइन, डाइजेशन में भूख में, सब चीज, क्योंकि अच्छा, लेकिन वो नुकसान ज्यादा करता है, नुकसान ज्यादा करता है, तो इसलिए वो अवॉइड किया, या उसको ममनू किया, या उसको आराम कर दिया। आपको कि आपको लेकिन याद होना चाहिए, जैसे अभी सूरत इंजाल की शिकायत, और आप जितने भी सूरत इंजाल को उठा के देखो, तमाम सर्द खुश्क दवा है, अफीम की जरूरत नहीं। अफीम की सेम मिजाज रखने वाली बहुत सारे कंटेंट है। मिसाल के तौर पे कैप उम्मा जदीद, जिसके अंदर फिटकरी है, आप उसको दे सकते हैं मुमसिक के तौर पे, क्योंकि वो हाबिस काबिस और मुजफ्फिफ है। या मुजफ्फिफ और हाबिस और कब्जियत पैदा कर सकते हैं, या वो इमसाक भी करेगा। जैसे कैप्राल है, वो इंतहाई हाबिस काबिस है। अगर उसको इंतहाई लूज मोशन में अगर दे सकते, तो आप इंतहाई सैलान इतला में भी दे सकते, सैलान और रह में भी वही चीज दे सकते हैं। कि आपकी दिमाग यहाँ ये करना चाहिए कि आपके दिमाग में फिलोसफी से ज्यादा फिजिक्स आना चाहिए। जैसे एक पेशेंट आया, डॉक्टर साहब मेरा शादी हो गया, मेरे सूरत इंजाल की शिकायत। अब बड़ा हकीम साहब है, हकीम साहब इधर इधर देखे क्या दूं इसको, चलो अब्बे पेचिश उठा के दे दिए। अभी हमदर्द के अब्बे पेचिश के अंदर एक जुजू आता है अफीम, इसलिए वो इंतहाई किस्म के जो पेरिस्टाल्टिक वुमन को आबिस काबिस काट डालते हैं। अब हकीम साहब जानते इसके अंदर अफीम है, उठा के दे दिया, बेहतरीन रिजल्ट मिला। फौरन एक पेशेंट आया, डॉक्टर साहब मुझे जुलाब की शिकायत हो रही। हकीम साहब फिर वो डब्बे में हाथ उठा के उसको दवा ले दिया, क्योंकि प्रॉब्लम सेम साल हो रहे हैं। अब बाहर से एक आदमी देख रहे हकीम साहब को, यार ये पागल हकीम है, कल एक पेशेंट इमसाक के लिए आए थे, उठा के वही डब्बे से वही गोली उठा के दे दिए। अब जुलाब के पेशेंट है, उसको भी वही उठा के दे रहे। दुनिया के सामने लेबल स्टिकर के हिसाब से चल, दुनिया स्टिकर है ना, दुनिया स्टिकर के लेबल के हिसाब से चल, दुनिया का काम ही है लेबल करना, इसीलिए हमने बर्बाद हो गए। हकीम साहब लेवल पे नहीं जा रहे, हकीम साहब हिकमत पे जा रहे हैं। अब आपके पास अगर समझो कैप राल रखा है, ये आप क्या नाम उनका प्रलाप सकते, यूट्रस में भी कैप राल इस्तेमाल कर सकते, क्योंकि हाबिस काबिस है। इंतहाई आसरेटी कोलाइटिस में भी इस्तेमाल कर सकते, चिरियान और इतिला में और सूरत इंजाल में भी दे सकते, क्रॉनिक डायरिया में इस्तेमाल कर सकते, डायबिटिक में भी काम करेंगे वो, इंटरनल ब्लीडिंग में भी काम करेंगे वो, क्योंकि आप उसकी खुश्की, उसकी ड्राइनेस देख रहे हैं। क्योंकि मुझे रुतूबत है, इस आदमी को उस रुतूबत को फना करना है, उसके लिए मैं कोई भी टूल इस्तेमाल करूंगा, उसके स्टिकर कुछ भी रख दो। अब ये जरूरी नहीं कि आप अब्बे मुमसिक या चिमटी अब्बे तिलाई या कैप मुमसिक हो या मुगल, ये जरूरी नहीं। आप याद रखो, अगर अफीन उसके अंदर है, अफीन की मिजाज अगर सर्द है उसकी, मेरे पास एक मिजाज की एक सर्द उसकी एक दूसरी कोई दवा है, मुझे अफीन की जगह वो बदल इस्तेमाल कर सकते, जरूरी नहीं। आज की दौर में आप अफीन इस्तेमाल करना मामूल है, पब्लिक आपको पकड़ के मारेंगे, आपको मालूम पड़ेंगे, बोला हकीम साहब इतना पैसा कमाया, अफीम बेच के कमाया बोलेंगे। उस दौर में ममनू नहीं था, उस दौर में हर हकीम लोग, हर वाइद लोग इस्तेमाल करते थे। तो याद रखो, क्या चीज कहाँ इस्तेमाल करना है, ये आपके इसके ऊपर होना चाहिए, आपके हिकमत के ऊपर होना चाहिए। तो सिस्टम वाइज क्लासीफाई करो, शुरुआत में क्या क्या बीमारी हो सकता है। अगर आपको सिस्टम भी क्लासीफाई करना नहीं आते, तो और थोड़ा सा सिंप्लीफाई करो। फलाने मर्ज गर्म है क्या, फलाने मर्ज ठंडा है क्या, देखो फलाने मर्ज खुश्की है क्या, फलाने मर्ज तरी है क्या। अब पेशेंट आए, ऑयली स्किन है, अब उसको खुश्की करना है, हमने मुल्तानी मिट्टी लगाए, मुल्तानी मिट्टी लगाए क्योंकि गर्म तरह दम भी है, या बेसन लगाया, खुश्की लाया, ऑयल चले गए, पिंपल्स चले गए। अब एक सफरा भी आया, उसके अंदर भी हरारत है, लेकिन उस आदमी के अंदर खुश्की है, उसको भी तुमने बेसिन दिया, उसको भी तुमने लैक्टोकैलामिन दिया, या उसके अंदर मुल्तानी मिट्टी लगाया। पेशेंट बोलेंगे सब पिंपल्स थोड़ा सा सूख गया, लेकिन मेरा स्किन बहुत ड्राई हो गया। क्यों? ये सफावी को तुमने मुल्तानी मिट्टी दी है, या लैक्टोकैलामिन दिया है, या पिटकरी बिरिया दी है, या गेरू दी है, या कोई हाबिस काबिस दवा दी है। नो डाउट उसकी ठंडक मिला, लेकिन उसके अंदर स्किन खराब हो गया।
जबकि दम्बी को बेहतरीन रिजल्ट मिला, दम्बी के अंदर हरारत भी कम हो गया, साथ में ऑयल और रुतूबत भी कम हो गई। दिस इज व्हाट इज कॉल्ड एज सुपर स्पेशलाइजेशन इन यूनानी। तुमने डायग्नोसिस किया इनकी बीमारी गर्मी है, अब तुमने दवा भी ला के रखी घर, ठंडा दवा, लेकिन ठंडे में याद रखो सर्द खुश्क इस्तेमाल करना कि सर्द तर इस्तेमाल करना। दिस इज व्हाट इज कॉल्ड एज अगेन सुपर स्पेशलाइजेशन। तो कोई भी दवा इस्तेमाल करने से पहले अगर आपको सिस्टम वाइज याद नहीं आ रहा, आपको मालूम आपके मरीज में ज्यादातर जवान के पेशेंट आ रहे, आप बस इतना करो, परफेक्ट डिफाइन करो तुम्हारे पास बारीदर या अभी या अच्छा दवा है, तुम उठा के दे दो उसको बिंदास। डॉक्टर साहब मैंने एक प्रॉब्लम, अकेले आया था, आपने दवा दी, जाते जाते पेशेंट आके बोले डॉक्टर साहब मुझे ना थोड़ा सा पीठ की तरफ बहुत सारे छोटे छोटे फुंसी आ रहे, सामने से भी आ रहे तो तुम वापस आए, पेशेंट भूल गया बोल के, मरीज को हम क्या बोलेंगे, नहीं नहीं मैंने ऑलरेडी लिख चुकी है। तो मरीज क्या बोलते, डॉक्टर हमने तो बताया नहीं था आपको, फिर आपने कैसे लिख दिया। मैंने लिखा है, आप जो आपका एसिडिटी लेके आए मेरे पास आए, पेट फूल रहा है, आपकी गर्मी की प्रॉब्लम है, मैंने देवी दिलवर और शरबत दीनार लिख के दिया। ये शरबत दीनार और माजून देवी दिल आपको ठंडक करने के साथ साथ आपकी बाहर जो निकल रहा है, आपकी सीने में छोटे छोटे जो दाने, जो गर्मी दाना निकल रहे हैं, अगर आपको बॉडी को ठंडा करेंगे अपने आप चले जाएंगे। ओ ओके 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 डॉक्टर, यानी कि वो वैसे पहले हमने उसको इलाज लिख चुके, नहीं तो क्या करें, अरे अरे यार पिंपल्स भी चला दे, इसको एक साफी लिख के देते, इसको एक अमाजिन उष्पा लिख के देते, एक मुसफियात लिख के देते। ये दिस इज नॉट व्हाट इज कॉल्ड एज हिकमत। कितने पेशेंट आते वापस आते कंसल्ट, सर हमने वो एक चीज भूल गया डॉक्टर साहब, हमने उसे नींद नहीं आ रहा आजकल, तो हमने बोला हमने लिखा है, नहीं डॉक्टर साहब मैंने तो नींद के बारे में बोला ही नहीं। फिर उनको समझाओ, एक बीमारी मुख्तलिफ अवतार, जैसे भगवान, भगवान का 10 अवतार होता है, अलग अलग शक्ल में आते हैं, तो भगवान ही है। जैसे सफरा का 10 नहीं सैकड़ों अवतार है, उसको सीखो, उस लैंग्वेज को सीखो। अगर एक पेशेंट आ रहे हैं, डायरिया हो रहा है, सफरा का एक अवतार है, वोमिटिंग हो रहा है, सफरा का एक दूसरा अवतार है, माइग्रेन हो रहे वो दूसरा एक प्रॉब्लम हो रहा है, नींद नहीं आ रहा है अलग अवतार है, गुस्सा कर रहा है अवतार है, खुशकी ज्यादा, आना ज्यादा है, एक अलग अवतार है, मेरे अंदर बहुत बेचैनी हो रहा है, दूसरे एक अवतार है, मुझे टैकिकार्डिया हो रहा है, दूसरे एक अवतार है, मुझे पैल्पिटेशन हो रहा है, दूसरे एक अवतार है। ये सब एक चीज की मुख्तलिफ अवतार है, इसको लैंग्वेज में कन्वर्ट करके अपने लैंग्वेज में लाओ, ये है मेन तकवा। पेशेंट क्या चीज बता रहे हैं उस चीज को कन्वर्ट कर। आज मैं समझता हूं सबसे ज्यादा डॉक्टर लोग का प्रॉब्लम, मरीज की लैंग्वेज समझ में नहीं आ रहा। मरीज क्या बोलते, डॉक्टर मेरी मेरी पीछे से, मेरी इधर से किधर से, मेरी पीछे से लग रहा है कोई स्क्रू कर रहा है, क्या कोई स्क्रू करता है क्या, हम बोलेंगे ये साइकिक लग रहा है, साइकिक नहीं, पेशेंट अपनी तजुर्बा, अपनी प्रॉब्लम अपनी जबान से बता रहे, तुम नहीं समझ रहे डॉक्टर की गलती है, तुम डायरेक्ट जाके साइकेट्रिक की दवा उठा के दे। पेशेंट की लैंग्वेज, यूनानी की लैंग्वेज में कन्वर्ट करो, पहले वो कुछ भी बोल, डॉक्टर साहब इधर से ऐसा कुछ चढ़ रहा है, नीचे से उतर रहा है, उस कैसे उतर रहा है उसको पूछो, तो वो अवतार को समझ में। तो सैकड़ों अवतार में आते एक बीमारी, तो आप एक दवा दो, सैकड़ों अवतार को कंट्रोल कर सकते। अगर पेशेंट आ रहे हैं छींके आ रहे हैं, दमी अवतार है, वो दम का एक अवतार है, एक बोल नेसल पॉलिप आ रहा है, एक अलग अवतार है, एक बोल रहे मुझे डीएनएस हो रहा है, वो भी उसी के अवतार है, एक बोल रहे मुझे साइनोसाइटिस हो रहा है, एक ही अवतार है, एक बोल रहे मुझे निसियान हो रहा है, उसी के अवतार है वो, एक बोल रहे मुझे बाल सफेद हो रहा है, उसी के अवतार है वो, एक बोल रहे मुझे सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस, वो भी नजला है, एक बोल रहे टेस्ट नहीं मिल रहा, स्मेल नहीं मिल रहा, वो भी नजला की एक अलग शक्ल है वो, सब एक ही शक्ल है, अलग अलग शक्ल में
ایک سبب سے دوسری شکل ہوتا ہے. یہ سیکھنے کی کوشش کرو. جیسے شن شباب میں زیادہ تر اوتار کی پیچھے حرارت اینڈ یبوست یا حرارت اینڈ برودت نکا ہے نہ پکی ہے. ایک حرارت سے یہ سب چیز معاملہ ہو رہا ہے. اس سے پہلے آپ مینج کرو. اس لیے آپ دیکھتے ہیں کہ جیسے کہ مفریات ہے, فرحت دینے والی اطریات ہے, یہ سب چیز تسکین کی جو کام کرتے ہیں سب سے زیادہ افیکٹ ملتا ہے شن شباب. سمجھا؟ تو ایسا نہیں کہ اگر آپ حکیم ہیں, ڈاکٹر صاحب اس کے لیے کیا دو, اس سے آپ کی دماغ نہیں کھلیں گی. آپ کی دماغ نہیں کھولنے ایک چیز اس طریقہ میں اپنانا نہیں چاہتا. کیونکہ ہم نے 5 سال طبیہ کالج میں پڑھے. اب آپ 5 طبیہ کالج میں پڑھنے کے ابھی 5 گھنٹے کے یا 5 منٹ کی ایک بات ہم کرتے تو اپنے دماغ کھل رہے یار یہ سب چیز اگر پچھلی 5 سال نے ہم نے طبیہ کالج میں اس اعتبار سے اگر پڑھا ہوتا تو ہم حکیم کیا, ہم تو مفتی بھی بنا ہوتا, ہم تو ریسرچ ڈاکٹر بھی بنا ہوتا, ہم تو بڑا سیاسی لیڈر بھی بنا ہوتا, ہم بزنس مین بھی بنا ہوتا. کیونکہ ہر چیز تو اسی میں ہے. ہم ڈائریکٹ پوچھ لیتے ڈاکٹر صاحب کیا دو اسٹکر چاہیے, بیماری کا اسٹرکچر لگا دیا, دوا کا بھی اسٹکر مانگ رہے کیا دوا دوں, یہ بیماری ہے یہ کیا دوا دوں. اسٹکر کا معاملہ ختم کرو. جس دن ہم لوگ نے اگر اسٹکر کا معاملہ ختم کر دیا, یہ رپورٹ پڑھنے کی عادت, رپورٹ پڑھو آخری اسٹکر دیکھو, پیشنٹ سے پوچھو کیفیت کیا, کیونکہ میں جو دوا دے رہا ہوں میری کیفیت کے حساب سے دوا دے رہا ہوں. تو شن شباب میں اگر آپ کو ماہر بننا ہے تو آپ ایک کام کرو, شن شباب کے لیے آپ بہترین چیز آپ استعمال کرو, معدلات کا استعمال کرو, مسکنات. اس کے لیے ایک بہترین طریقہ ہے. میں سمجھتا ہوں یہ جو بہترین ایک طریقہ آج کے دور کے حساب سے بول سکتا ہوں میں کہ ہجامہ. ہجامہ آج کل بہت فیشن سے چل رہا ہے, جبکہ بیسیکلی ہجامہ یونانی کی کوئی بھی اوتھینٹک کتاب میں اتنا ذکر نہیں جتنا فسد کا ذکر ہو. فسد بھی خون کی حدت کو کم کرنے کے لیے زیادہ تر جگہ پہ فسد لکھا ہے. شن شباب کے لیے بہترین چیز ہے کیا ہے, ہجامہ. بوڑھے لوگ سے زیادہ, کیونکہ بوڑھے لوگ کو ہم زیادہ یہ کرے گی کون سی ایجامہ ایک قسم کا استفاق ہے. وہ استفراغ کثرت سے لیڈس ٹو خشکی کی طرف لے کے جاتا. اب مہینہ اور ایجامہ کرنے والے لوگ بھی 10-10 20-20 کپ لگے, یہ سب انائڈینٹیفک. ہجامہ صرف کرنا چاہیے 90 ڈیز میں ایک بار. 90 ڈیز بولے تو 3 مہینہ. ایک سیزن ختم ہو گیا, دوسرا سیزن ختم, اگلے والے سیزن سے بچنے کے لیے ایز اے ویکسینیشن کے طور پہ. گرمی ختم ہو گیا, سردی شروع رہے, ایک ہجامہ کا ڈالو, نہ سردی میں تم حفاظت سے رہے گی. سردی ختم ہو, گردی اسٹارٹ بارش شروع ہو, تو 1 مہینہ ہوتے ہندوستان میں 90 ڈیز. 3 مہینے کا 4 موسم ہوتا ہے. یہ ہفتے میں مہینے میں یہ کہاں سے آئے, مہینے میں ہجامہ نہیں. اگر کرنا بھی ہے تو پھر وہ چاند کے حساب سے کرو, مہینے بھی اگر کرنا بھی ہے تو 3 مہینے میں ایک بار ایک ہجامہ کیا کرو. تو شن شباب کے لیے ایک بہترین ٹریٹمنٹ میں 90 ڈیز میں ایک ہجامہ کیا کرو, 0.8 میں, تاکہ آپ کی حدت, خون کی حدت کو کم کرنے کے لیے سب سے بہترین آج کے ٹریٹمنٹ میں ہجامہ. اور جتنے بھی آپ عطر استعمال کرتے شن شباب کے اندر, جتنے بھی لائٹ, خاص طور سے گلاب کی عطر لگایا کرو. گلاب کی عطر آدمی کو تسکین دیتا ہے. پبلک کیا کرتے, اود کھیر بول کے کچھ بھی مولانا لوگ کی اسٹرانگ عطر کبھی مت لگایا کرو شن شباب میں. شن شباب میں ایک دم لائٹ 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 خوشبو استعمال کیا کرو. کھانے میں بھلے آپ کے شن شباب میں بھلے آپ کو آپ کی عازمہ بہت ہی درست ہو, تو زیادہ تر ایک کام کرو آپ دودھی اور کھانے پینے میں دودھی یعنی کہ کدو دودھی کا استعمال زیادہ استعمال کیا کرو, تاکہ لین افیکٹ کرے, حرارت کو کم کرے, پائلس کو کم ہو جائے, اور نیند طرح اعتدال میں رکھے. اسباب ستہ ضروریات سمجھاؤ, اگر آپ کے اسباب ستہ ضرور پرفیکٹ ہے
तो छिन्ने शबाब में पेशेंट को बोलो मैं कोई दवा नहीं दूंगा, दवा नहीं दूंगा, मैं तुम्हारी तुम्हारी जो डिजाइनिंग है, तुम्हारी जो बनावट है मैं बताऊंगा, तुम छिन्ने शबाब में हो, तुम्हारी हार्ड डिस्क की कैरेक्टर बता सकता हूँ, इस हिसाब से तुम जियो, प्रोटोकॉल मैं दूंगा, तुम खाली उस हिसाब से अडॉप्ट करो। दवा अगर सबको आपको पीआर ब्लीडिंग हो रहा है, पर रेक्टल ब्लीडिंग, रात में बहुत सारे गोश्त खा लिए, अब सीने नमों में इतना खाता तो कोई प्रॉब्लम नहीं, खा लिए, कल से पाइप ब्लीडिंग हो गया, अब वापस तुम दवा भी खा रहे, वही चीज खा रहे, रात भर जाग रहे, उल्टा सीधा हरकत कर रहे, गर्मी बढ़ रहे, डॉक्टर साहब आपके पास है, आपका दवा काम नहीं कर रहा। अरे भाई सबब का इजाला, तुम गर्म हो, तुम्हारे मिजाज गर्म हो, वो सब उससे पहले दूर रख के मैं दवा खा, समझा? तो याद रखो, स्टिकर मत पढ़ो, बीमारी की स्टिकर मत डालो बीमारी के ऊपर। मैं हर पेशेंट से पूछते, तुम मेरे पास आए डॉक्टर साहब मुझे कैंसर है, मैं दवा नहीं है, स्टिकर चिपका दिया। तुम बोले तुम्हारी प्रॉब्लम क्या, मैं सही करके देता हूँ। तुमने बोले डॉक्टर साहब मुझे डायबिटिक है, बोले मेरे पास दवा नहीं। तुम बोले डॉक्टर साहब मुझे थकान हो रहा है, झुनझुनी हो रहा है, दवा है, मैं दुबला हो रहा है, दवा है, मेरी बार बार पेशाब है, मैं हम यूनानी में दवा है, मुझे प्यास लग रही है, यूनानी में दवा है। आदमी बीमारी क्यों नहीं बताते, स्टिकर आके क्यों बोलते? तो पेशेंट बोले स्टिकर मत चिपकाओ, कि मेरे दवा में मैंने स्टिकर नहीं चिपकाया, कंपनी ने चिपकाया होगा। मेरी दिमाग के हिसाब से मुझे माने डॉक्टर अजमल ने अरमस की ये दवा बनाया, लेकिन कभी मैं कंपनी के हिसाब से नहीं, मेरे पास बहुत सारी दवा आयुर्वेदिक कंपनी थी। एक प्रोडक्ट आता है टैब ऑफ्यूल, जिसके अंदर फिटकरी बिया और हड़ताल की भस्म है। कंपनी किसके लिए इस्तेमाल करते खांसी में, मैंने आज तक वो खांसी में नहीं दिया, मैं उसको स्किन डिजीज में, खासतौर से सोरियासिस में दे रहा, बेहतरीन रिजल्ट। अब मैंने बहुत परचेज करता है, कंपनी आजकल लिखना शुरू कर इंडिकेशन नीचे सोरियासिस के लिए बल, अब वो मुसफ़े खून लिख के। मैंने पढ़ा कि हमारा किताब में हड़ताल तबकी, हड़ताल वर्की वगैरह, वो अल्सनिक ट्राई सल्फेट है, वो इंतहाई किस्म की मुसफ़े खून है, यूनानी में कोई बनता नहीं हड़ताल तबकी का, मैं देता हूँ। तो याद रखो, आपको हकीम बनना है, स्टिकर मत याद करो, बीमारी की नाम याद मत करो, पेशेंट की कैफियत और माहियत जानो, दवा की माहियत जानो, और मरीज का या मर्ज का माहियत जानो। ये तीन माहियत अगर जाने, तुम्हारे पास कोई आदमी सफरावी आदमी गुस्से में, अब तुम उसके नाम जान के क्या करोगे? ये मेरा दोस्त है, या तुम ये हो जाना मेरे दोस्त है, वो गुस्से में आ रहा हूं, मुझे माने उसको कैसे ठंडा करना है। ये नहीं कि वो मेरा दोस्त है, तुम्हारा दोस्त है तो तुमको मारेगा वो, क्योंकि उसकी उस हालत में नहीं है वो, उसकी कैफियत मैं जानता है, बाबा वो गरम है, सफरा में, तुम उसको गुस्सा बोल रहे, मैं उसको गुस्सा नहीं बोल, उसको सफरा बढ़ गया, सफरा हैजानी में आ गया। मान ली वो मेरा दोस्त है, वो आईदी है, सोए पड़े, उसको इल्जाम मत लगाओ, उसकी आदत है, वो उसके अंदर बलगमियत है, मुझे माने उसको कैसे छेड़ना है, उसको आईदी बोल के, सुस्त बोल के, नाकाम आदमी बोल के उसको स्टिकर मत कर, उसके अंदर एक बलगमियत आ गया, उसकी ऐसी माहौल में डालो जहां हर आदमी सफरा में है, तो वो भी सफरा में आ जाएंगे, वो भी सुबह उठेंगे 6 बजे, वो भी रूटीन में आएंगे। उसको तुम एक बलगमी घर में डाल दिया, बीवी भी 10 बजे उठ रहा है, 11 बजे उठेंगे, बच्चे 1 बजे उठेंगे, ये सब चीज को एक आदत हमने डाल दिया। तो याद रखो, स्टिकर मत रखो, स्टिकर आज से चिपका डालो। बच्चे को भी स्टिकर मत कर, मेरी बच्चे अब्दुल्ला तो एक स्टिकर है, मेरी बेटा सफरावी है, उसको कैसे समझाना, मेरी बेटी दम्बी है, मेरी बेटी सौदावी है, या मेरा बेटा सौदा है, जिद्दी है लेकिन अच्छा है, वेल दिमागी है, जबरदस्त एनालाइज करता है, उसको दूसरा चीज का अलग चीज में डाल। तो आज के बाद में अगर हकीम बनना है, अक्सर तुम देखते हैं कि मेरे मोबाइल में तकरीबन 80 ग्रुप है, किसकी व्हाट्सएप की, पट पट पट, डॉक्टर साहब एक रिपोर्ट भेजा है यूएसजी का, जरा जरा उसके ऊपर रोशनी डालिए, या उसकी दवा भेज दी। अभी मैं बोलता एक स्टिकर डाला, अब मैं एक स्टिकर वापस उसको भेज देता हूँ, 4-5 दवा का नाम लिख के भेज देता हूँ, मुतमईन नहीं होता है। मुतमईन कब होता है, डॉक्टर साहब मेरे फलाने एक मरीज है जो सीने शबाब का है, उसकी फलाने फलाने प्रॉब्लम, तो मतलब बाबा सीने शबाब में उसकी ये प्रॉब्लम है, उसको ये दिया करो, चैप्टर क्लोज हो जाता है। ओके, तो सही तौर पे
ये इसको याद मत रखो क्या क्या मुकव्वे बा की दवा है, क्या क्या मुमसिक की दवा है, वो खुद ब खुद तुम जानो, खुद ब खुद चीज को दवा खुद भी बनाओ। जैसे अभी मेरे एक प्रोडक्ट आते हैं सफुफ सैलानिल, एक दवा आते पाउडर है वो, क्या है उसके अंदर, कुछ नहीं, आंवला का पाउडर, असल सोस का पाउडर, सर्द खुश्क है वो। स्टिकर तो मैंने सफुफ सैलानिल डाला क्योंकि सैलानिल में अच्छा काम करता है, लेकिन कभी कभी मैं सूरत इंजाल में देता हूँ, सामने वाला क्या बोले, डॉक्टर साहब आपने तो सैलानुर राम का दवा दिया, औरतों का दवा दिया, तो औरतों का दवा स्टिकर है वो, सफू सैलानिल मामला है, डॉक्टर साहब आपने दवा दिया 2 टाइम पे, मेरे एसिडिटी भी गया, इतलाम भी बंद हो गया सूरत इंजाल, क्योंकि आमला सर्द खुश्क है फर्स्ट डिग्री, मेरी मनी भी गाढ़ा हो गया, मेरे पेट भी सही हो गया। दिस इज व्हाट इज कॉल्ड एज हिकमत, तबाबत नहीं हिकमत। इंशाल्लाह आगे बढ़ेंगे। थैंक यू वेरी मच। एक 5 मिनट देता हूँ सवाल जवाब के लिए, वो आप करो क्योंकि मैं सर अभी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सर। इस्लाम स्वागत। पहले वालेकुम डॉक्टर सर। अयाज साहब पूछ लीजिए, क्योंकि पहला सलाम अयाज साहब ने किया था। चलिए। सर सीने शबाब में बरूदत कैसे हो सकती है जब आप सफरावी दौर में जी रहे हैं और सफरावी डाइट इस समय बिल्कुल कॉमन हो चुकी है? शिन्ने शबाब में बरूदत कैसे हो सकती है क्योंकि आप सफरावी दौर में जी रहे हैं, आज सर सफरावी डाइट सबसे ज्यादा कॉमन हो चुकी है, हर चीज सफरावी दिखाई देती है। यस हरारत यस, ना बहुत ही एक बेहतरीन सवाल किया आपने। दुनिया ग्लोबल वार्मिंग के तरफ जा रहा है, यानी कि बिग बैंग, जब से दुनिया यानी दुनिया बढ़ते जा रहा है, फैलते जा रहा है, एक्सपैंड होते जा रहा है। अगर कायनात के बाहर जाकर हम देखेंगे तो दुनिया जिस दिन बिग बैंग हुआ बढ़ते जा, दुनिया पूरी ग्लोबल वार्मिंग के तरफ जा रहा है। एक जमाने में जहां पानी थे वो पानी